वर्ल्ड के वो 30 मिलियन बैरल है, 30 मिलियन बैरल है। वो अंदाजा कर सकते हैं कि ये जो है ये क्या चल रहा है। इंडियन आर्मी चीफ उसके बिल्कुल बरक्स बयान देते हैं और ये बयान 16 मई का है। दिल्ली में एक सेंटर से एक इवेंट से खिताब कर रहे थे और उन्होंने पाकिस्तान की बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान को ये फैसला करना होगा कि वो हिस्ट्री और ज्योग्राफी का हिस्सा रहना चाहता है या नहीं। एंड भारत ये कह रहे हैं कि हम अपने ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में एलिवेट करें। तो समझ नहीं आ रही कि इंडिया के अंदर माइंडसेट क्या चल रहा है रिगार्डिंग पाकिस्तान। नहीं, माइंडसेट तो एक ही है एस्टैब्लिशमेंट का कि पाकिस्तान को अंडरमाइन करना है, इरोड करना है। तो जी पता है चलिया कि पाकिस्तान च भी एक खातून हैगी ਜਿਹੜੀ कम नहीं हैगी, पेब्लो एस्कोबार। वो भी कोई एस्कोबार से जैसी कोई चीज। पास कोई चारा नहीं है, हम फिर ऑपरेशन सिंदूर जो पॉज है उसको एक्टिवेट करते हैं। और ये जो फौजी साहब का जो बयान आया है ये फिट करता है इनटू दैट। वर्ल्ड के वो 30 मिलियन बैरल है, 30 मिलियन बैरल है। वो अंदाजा कर सकते हैं कि ये जो है ये क्या चल रहा है। इतना ज्यादा ऑयल यूएई की तरफ से इंडिया में रखवाना, रिजर्व करवाना कोई छोटी मोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि इससे पहले हम ये देखते रहे ना कि ठीक है बड़े बड़े एग्रीमेंट होते रहे, लेकिन एक ऐसा एग्रीमेंट जिसमें इतना ज्यादा ऑयल जो है वो इंडिया में रिजर्व किया जा रहा है और स्टोर किया जा रहा है इंडिया में ये ऑयल। तो क्या यूएई के पास अपने स्टोर करने के लिए कोई जगह नहीं है? ये आपको याद होगा कि रिजर्व के तौर पर जो है वो पैसे पाकिस्तान में रखवाए जाते हैं, लेकिन वो पाकिस्तान को कर्जे के तौर पर कि भाई चलो ये रख रहे हैं लेकिन ये वापस हम ले लेंगे। लेकिन ये एक बिल्कुल अलग बात है। और इंडिया को 30 मिलियन बैरल वहां पर ऑयल का स्टोर करना, कि स्टोरेज आपके पास है और हम रख रहे हैं। इससे देखिए भारत को सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि एक ऐसे लम्हे में, एक ऐसे मोमेंट में कि जब स्ट्रेट ऑफ हार्मोज जो है वो आपको पता है कि बंद है, बंद होती रहती है, कभी जो है वो ओपन भी होती है। उसमें अगर इंडिया के लिए कोई मसला पैदा होता है, कोई स्ट्रेट ऑफ हार्मोज बंद होती है, तो उसके पास कोई मसला ही नहीं होगा, उसके पास तो ऑयल रिजर्व पड़ा हुआ है यूएई का। वो जब चाहे उसको इस्तेमाल कर सकता है। यानी ये कि वो वहां पर जब है तो मुश्किल पड़ने पर, जरूरत पड़ने पर ऑब्वियसली यूज भी किया जा सकता है। बहरहाल इसकी बहुत, मैंने आपको ये बताना था कि मैंने कल जो है वो 30 मिलियन आपको नहीं बताया था बैरल, अब मैं आपको ये बता रही हूँ। अच्छा, अब देखें, एक तरफ जहां पहले यूएई की तरफ से पाकिस्तान में पैसा जाता था, पाकिस्तान में ऑयल जो है वो जो रिजर्व रखने की बात होती थी कभी, तो अब जो है वो ये वाली सारी सिचुएशन हो रही है इंडिया में। इसके एंड भारत ये कह रहे हैं कि हम अपने ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में एलिवेट करें। और ये डेलीगेशन लेवल टॉक्स हुई हैं, मतलब दोनों साइड्स पे। जो डच प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है रॉब जेटन। वो यंग से लगे हैं, मुझे तो ज़्यादा वो नहीं है, लेकिन इनका जो मेन फोकस एरिया है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का, दैट इज़ ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट। ऑब्वियसली डुअल होती है, लेकिन ज़्यादा इंडिया को ये है कि यहाँ से आएगी डिफेंस एंड सिक्योरिटी। या ये जो डिफेंस एंड सिक्योरिटी पार्टनरशिप्स करता है, बेसिकली इसका मकसद ये है कि जितने भी इंडिया, क्योंकि आत्मनिर्भर भारत पे काम कर रहा है, यानी कि मेक इन इंडिया, सारी चीज़ों की सप्लाई चेन चाहिए, बिकॉज दे डोंट मेक पार्ट्स एट होम। ये बहुत सारी चीज़ें बाहर से इम्पोर्ट करते हैं। Critical and emerging technologies. Acha, the more they imported from Italy, the more they imported from Netherlands, from other places, the more Indians want to deny Pakistan, कि पाकिस्तान को ये सब कुछ ना मिले। Critical and emerging technologies. By the way, to be frank enough, पाकिस्तान, मैंने कभी किसी पाकिस्तानी लीडरशिप के मुंह से critical and emerging technologies सुनी। मुझे नहीं पता what is Pakistan's view। सिर्फ AI क्रिप्टो के बारे में बातें सुनी है। कंडक्टर्स, AI, क्वांटम, स्पेस की जो चीज़ें हैं वो हमारी, या AI की चीज़ें हमारी मिलिट्री जरूर साइड देखती है, क्योंकि और मिलिट्री ने, क्योंकि इंडिया के साथ जारी बात है वो एग्रेशन होता है, बार बार उसका मुकाबला करना होता है, तो दे इन्वेस्ट स्पेस एंड AI एंड ऑल दैट थिंग। लेकिन मैंने कभी अपने पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर या कभी किसी मिनिस्टर के मुंह से क्रिटिकल एंड इमर्जिंग के हवाले से बात नहीं की। वाटर मैनेजमेंट, ग्रीन, दिस दैट, साइबर सिक्योरिटी, हेल्थ, एग्रीकल्चर, एजुकेशन, दिस दैट। ये एग्रीमेंट साइन किए हैं, MOU साइन किए हैं, जहाँ पे ये सेमी कंडक्टर्स जो है के हवाले से। और गुजरात आपको पता है इनकी फेवरेट जगह, और टाटा इलेक्ट्रिक, ठीक है जी, और भी हैं, लेकिन मैरीटाइम कनेक्टिविटी एंड ऑल दैट। छोटा सा मुल्क है, सारी बात है इसकी, वो तो नहीं है, लेकिन अगर मैं इनके देखूं, ये जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है दैट इज फ्रॉम 2026 to 20, ठीक है जी, 26 से 30 तक है। और इकोनॉमिक रेजिलियंस, सप्लाई चेन डाइवर्सिफिकेशन, और +1 स्ट्रैटेजी है, ठीक है जी।
کہ انڈیا جو ہے وہ گروئنگ مارکیٹ ہے, مینوفیکچرنگ ہب ہے, فوکس کرنا چاہیے کرٹیکل منرلس. انڈین آرمی چیف اس کے بالکل برعکس بیان دیتے ہیں اور یہ بیان 16 مئی کا ہے. دلی میں ایک سینٹر سے ایک ایونٹ سے خطاب کر رہے تھے اور انہوں نے پاکستان کی بات کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ ہسٹری اور جغرافی کا حصہ رہنا چاہتا ہے یا نہیں. بڑا سفر فوری طور پر آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی جواب آیا اور اس کی سخت الفاظ میں مذمت کی گئی اور انہوں نے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ انڈیا کے اندر مائنڈ سیٹ کیا چل رہا ہے ریگارڈنگ پاکستان. نہیں, مائنڈ سیٹ تو ایک ہی ہے اسٹیبلشمنٹ کا کہ پاکستان کو انڈرمائن کرنا ہے, ایروڈ کرنا ہے اور تکلیف دینی ہے, اور وہ تو مائنڈ سیٹ تو ایک ہی ہے. ٹیکٹکس پہلے بھی تھے کہ بیلیجرنٹ قسم کے گالی گلوچ چلیے وہ ساری جگہ پہ. اب یہ دوسرا انہوں نے پہلو شروع کیا کہ جی ہم تو امن چاہتے ہیں اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہونے چاہیے. ساتھ ساتھ انہوں نے آرمی چیف سے یہ بھی آپ سے کہا کہ میں نے یہ جو اسٹیٹمنٹس آئے ہیں اس کو دو طریقے سے انٹرپریٹ کیا ہے. ایک میں نے یہ کہا ہے کہ کیونکہ انٹرنیشنلی وہ بھی اب بننا چاہ رہا ہے چھٹا ملک, تو وہ بھی ایک آن گوئنگ چیز ہے, مگر جس قسم کے حالات انڈیا کے ہیں وہ اب کرنا ہے نا, اس لیے انہوں نے پھر یہ ٹیررزم والی بات شروع کر دی پاکستان کی کہ ہم تو تیار ہیں مگر یہ دیکھیں یہ ٹیررزم کسی وقت, تو اس لیے یاد دلایا. اور میں نے آپ کو کل کے پروگرام میں نے اس کا ذکر کیا تھا, میں نے کہا تھا کہ یہ ایک فالس فلیگ قسم کی ڈپلومیسی بھی ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ امن کی بات کر رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں اور پیچھے سے کوئی فالس فلیگ کر کے کہے ہم تو یہ چاہتے تھے مگر دیکھو انہوں نے کیا کیا, پاس کوئی چارہ نہیں ہے, ہم پھر آپریشن سندور جو پاز ہے اس کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں. اور یہ جو فوجی صاحب کا جو بیان آیا ہے یہ فٹ کرتا ہے انٹو دیٹ. ہم نے تو ان کو وارن بھی کیا تھا, ایک طرف ہم ان کو وارن کر رہے تھے کہ یہ اس قسم کی حرکتیں نہ کریں, اور دوسری طرف جو تھی وہ ہم ان سے امن بھی کرنا چاہ رہے تھے. اسسٹنٹ ہے, میں توقع کر رہا تھا کہ فوج کی طرف سے اس قسم کے بیان بھی آئیں گے, دھمکی بھی آئے گی اور ساتھ ساتھ امن کی بات بھی یہ کرنے کی کوشش. اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو ٹلٹ ہے وہ بالکل مطلب ایک شفٹ ہے, ایک بہت بڑا شفٹ ہے. وہ آپ کو پتہ ہی ہے اس کے پیچھے بہت کچھ ہے, ایران وار کے بعد سے جو کچھ جیو پالیٹکس. تو جی پتہ ہے چلیا کہ پاکستان چ بھی ایک خاتون ہے جڑی کم نہیں ہے پیبلو اسکوبار, وہ بھی کوئی اسکوبار سے جیسی کوئی چیز وہ دبنگ قسم کی سامنے آ چکی. اب وہ سلسلہ یہ ہے, اچھا میں نے ابھی تک جو ہے نا, میں آپ کو صحیح بات بتاؤں, نہ میں نے اس لیڈی کو دیکھا تھا نہ مجھے کچھ پتا تھا, مجھے بس صرف یہ پتا چلا ایسا. تو میں نے کہا کوئی بات نہیں, ایسا تو پہلے بھی ہوتا ہے. ایان علی جو منی لانڈرنگ میں پکڑی گئی تھی اور ایک ویڈیو چلنا شروع ہوئی جس میں وہ پنکی ہے اس کا نام, انمول پنکی, جس کو گرفتار کیا گیا اور کئی دن ہو گئے اب تو. آج یہ بات کر رہے ہیں وہ بھی اس لیے کہ وہ بڑی ہلیریس ایک سچویشن سامنے آئی. میں نے کہا چلیں بات کرتے ہیں. وہ اس کو جو ہے پکڑ کے جب کورٹ میں لے جایا گیا اور تو پولیس جو ہے وہ اس کو کچھ بولنے سے روک رہی تھی. تو جب کان لگا کر میں نے سنا تو وہ یہ بول رہی تھی, کیونکہ وہ ویڈیو ہی وائرل ہوتی رہی, تو پہلے وہ کیا رہی پھر اس نے کہا دیکھو یہ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ ان کو یہ بتاؤں کہ میں یہ جو چیز ہے یعنی کوکین کی بات ہو رہی ہے, میں یہ بنی گالا میں دیتی رہی ہوں, مجھے کہہ رہی ہیں یہ بولو. اب اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہے, بھائی صاحب یہ کیا ہے. اچھا یہ نہیں کہ وہ یہ بات کہے کہ نہیں بھائی میں نے نہیں, سمجھ رہے نا اشارہ جو ہے عمران خان کی طرف کہ جی مجھے یہ کہا جا رہا ہے کہ میں یہ بولوں اور یہ بتاؤں, یعنی اس میں جو اعتراف کروں کہ میں عمران خان کو بنی گالا میں جو ہے یہ کوکین فراہم کرتی ہوں. اچھا ایسا کروں, میں مجھے لگتا ہے صحیح طرح بتا نہیں پا رہی, خود ہی سن لیں کیونکہ مجھے بھی سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا رہی ہے. یہ دیکھیں جی سمجھ مجھے بھی نہیں آئی. اب لوگوں نے کیا کیا میں آپ کو بتاتی ہوں. لوگوں نے یہ کیا کہ جب سمجھ کو سلو کر کے اور ہیلو دوستو, جے ہند, آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل میں سواگت ہے. یو اے ای بھارت میں آئل ریزرو بنانے والا ہے اور پاکستان کو اب ڈر ستا رہا ہے کہ انڈیا پھر سے حملہ کرے گا, اور جو آپریشن سندور ابھی رکا ہوا ہے اس کو پھر جاری کر کے پاکستان میں لوگ ڈرے ہوئے ہیں اور مودی جی کا کئی دیشوں کا دورہ بھی ہو رہا ہے. اچھا یہ کیوں کیا, کیونکہ obviously خان صاحب کے جو چاہنے والے اور جو پی ٹی آئی کے انہوں نے اس کو کہا دیکھو یہ کیا ہو رہا ہے کہ اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم یہ بتاؤ اور